सरकारी ऑफिसर्स की 20 खरब रुपए की अय्याशी, गरीब का जनासा, मजीद कितनी महंगाई होगी, लिस्ट देखें। नाजरीन, गरीब का सिर्फ अल्लाह वारिस, पाकिस्तान में क़यामत से कबल ही क़यामत का मंजिर। मुल्क डिफॉल्ट के करीब, लेकिन अय्याशियों की लिस्ट जारी। गरीब अवाम के लिए मौत का परवाना आ गया। कौन कितने अरब रुपए खाएगा और सरकार के नाम पर किस तरह मुल्क बांट के मामला चल रहे, सब कुछ खुल गया। ना जमीन फटी ना आसमान गिरा, गरीब आखिरी सांसों पर। 20 खरब रुपए कहां से आएंगे? पेट्रोल 400 रुपए, बिजली 200 रुपए और रोटी 100 रुपए। महंगाई के आसमान पर डेरे। मुल्क का वाली वारिस कौन? बेयकीनी की सूरत हाल मजीद बढ़ गई। सरकारी अफसरों की अय्याशी के चक्कर में अवाम को कुचलने की तैयारी। IMF ने भी कानों को हाथ लगा लिए। श्रीलंका ने भी पाकिस्तान से पनाह मांग ली। आखिर एक गरीब मुल्क के सरकारी अफसरों की अय्याशी के लिए इतना पैसे कैसे? अवाम के लिए आइंदा हफ्ते में क्या चीखें निकलवाने वाला सरप्राइज? और आने वाली महंगाई में किस चीज की कीमत कहां तक जाएगी? वीडियो की तफसील में जाने से कबल आपसे गुजारिश है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर करें। नाजरीन, पाकिस्तान में एक और तूफान सर उठाने वाला। गरीब का जीना मुश्किल करने का पूरा बंदोबस्त कर लिया गया, क्योंकि इस मुल्क में सरकारी ऑफिसर्स की अय्याशी के लिए भी अब गरीब आवाम के सर पर पांव रखा जाएगा। एक जानिब IMF पाकिस्तान को किस्त देकर अब ये फैसला कर रहा, आइंदा पेट्रोल और खाने पीने की अशिया की कीमतें क्या होंगी, और दूसरी ही जानिब पाकिस्तान की सरकार ही अवाम की दुश्मन बन गई। पाकिस्तान के हमसाया ममालिक भी मजाक उड़ाने लगे। श्रीलंका, जिसने डिफॉल्ट होने के बाद डॉलर के मुकाबले में अपनी करेंसी को पांव पर खड़ा कर लिया, आज पाकिस्तान और हुक्मरानों की तरफ हैरानगी से देख रहा। साथ ही साथ पाकिस्तान का हमसाया इस्लामी मुल्क, जिसको दुनिया में कोई भी तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं, लेकिन इसकी करेंसी पाकिस्तान से 50% मजबूत हो चुकी और चीन, तुर्की, बरतानिया जैसे ममालिक के सरमायाकारी का मरकज भी बन चुका। लेकिन पाकिस्तान, आखिर पाकिस्तान के साथ कौन दुश्मनी कर रहा और क्यों मुल्क की मईशत को पांव पर खड़ा होने नहीं दिया जा रहा? नाजरीन ग्रामी, तफसील में जाने से कबल अपने दिल को जरूर थाम लें, क्योंकि आपका पैसा कहां कहां इस्तेमाल किया जा रहा, ये सुनने के बाद आप एक बार जरूर हिल जाएंगे। नाजरीन, सरकारी दफातर और अफसरों के अखराजात और मराद के बारे जारी की गई एक रिपोर्ट के मुताबिक पावर सेक्टर में सरकारी इदारों की जानिब से इस्तेमाल किए जाने वाले मुफ्त बिजली के यूनिट की कुल लागत 22 अरब से 25 अरब रुपए सालाना के दरमियान, जबकि दीगर सरकारी महकमों के ग्रेड 1 से 22 तक के मुलाजमीन को दिए जाने वाले अलाउंस भी अरबों रुपए के हैं, जिसके बाद हुकूमत के पास इसके सिवा कोई चारा नहीं रहता कि इसका इक्तिसादी बोझ सार्फिन पर डाला जाए। इस इक्तिसादी बोझ को सलाहियत की भारी अदायगियों के मुकाबले में बड़ा असर नहीं समझते, जो कि अब 20 खरब रुपए तक पहुंच चुका और रवां बरस के आखिर तक इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स को वाजिबुल अदा है। टैक्स और अरबों रुपए के लाइन लॉसेस की वजह से मजमूई मालियाती असरात भी बातदरीज महंगे बिलों की सूरत में बिजली के सार्फिन को मुंतकिल किए जा रहे। पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी के एक साबिक चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सलाहियत की अदायगियों का हवाला देते हुए कहते हैं, कोई भी इन अहम मसाइल के बारे में नहीं सोच रहा जो सार्फिन पर महंगे बिलों की वजह से बहुत ज्यादा माली दबाव डाल रहे। इन्होंने मजीद कहा, पावर सेक्टर के मुलाजमीन को मुफ्त यूनिट एक बहुत ही मामूली बात है, क्योंकि सलाहियत की अदायगियां 20 खरब रुपए तक पहुंच चुकी। तकनीकी और तिजारती नुकसानात और मुतादिद टैक्स भी फी यूनिट की शरह में बड़े पैमाने पर इजाफे का बाइस बने। इनके मुताबिक तवानाई के शोबे में सरकारी इदारों के मुताबिक मुलाजमीन को इनके पे स्केल के मुताबिक जुज़वी या मुकम्मल तौर पर बिजली फरहम की जा रही। इन महकमों में नो डिस्कोस, नेशनल ट्रांसमिशन एंड डिस्पैच कंपनी, वापडा के इलेक्ट्रिक, मुख्तलिफ सरकारी जनरेशन कंपनीज, पावर परचेजिंग एजेंसी, पाकिस्तान इलेक्ट्रिक पावर कंपनी, वजारत तवानाई और दीगर मुतल्लिका कंपनीज शामिल हैं। सरकारी कंपनियों के मुलाजमीन के लिए पावर सेक्टर की सब्सिडी का हिसाब लगाते हुए साबिक ओहदेदार ने कहा, उनमें से हर एक औसतन माहाना तकरीबन 300 मुफ्त यूनिट इस्तेमाल कर रहा। फर्ज करें लागत 50 से 55 रुपए लगती, तो इस हवाले से माहाना इखराजात तकरीबन 2 अरब रुपए होंगे। इस तरह सालाना इखराजात कमो बेश 24 अरब रुपए होंगे।
انہوں نے کہا کہ میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ملازمین کو جو یونٹ دیے جا رہے، خاص طور پر وہ لوگ جو واپڈا، ڈسکو اور جانکوز میں کام کرتے، کہا جاتا کہ یہ ان ملازمین کے لیے ایک یقینی سہولت ہے۔ کسی بھی گریڈ میں شامل ہونے کے بعد ہر ملازم کو ایک امپلائی کوڈ نمبر الاٹ کیا جاتا، جس کے تحت مفت یونٹ کی تعداد اس ملازم کے بل، بجلی کنیکشن شیٹ کے کمپیوٹرائز ریکارڈ میں ڈال دی جاتی۔ ناظرین، ان کا کہنا ہے کہ اگر کوئی ملازم 200 یونٹ استعمال کرتا ہے تو اسے صرف 100% یونٹ کا بل دیا جاتا ہے، لیکن بجلی کی پیداوار میں شامل اداروں کی صورتحال مختلف ہے، کیونکہ شاید وہاں کے ملازمین کو تقریباً لامحدود یونٹ دیے جا رہے۔ ان میں سے زیادہ تر ملازمین جنریشن پلانٹس اور جیکسکو کے ملازمین کی کالونیوں میں رہتے، جو بجلی کی پیداوار کے لیے گیس اور ڈیزل استعمال کر رہے۔ مفت یونٹ کا بجٹ ہمیشہ مذکورہ تنظیموں کے سالانہ بجٹ میں شامل کیا جاتا۔ دیگر محکموں کو ملنے والی مفت بجلی کے بارے میں بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا، ڈیسکو کی جانب سے قانون کے مطابق سب کو بل دیا جاتا، لیکن اس کی ادائیگی متعلقہ محکمے اپنے ملازمین کو الاؤنس کی شکل میں دیتے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی جج 2000 یونٹ استعمال کرتا تو متعلقہ ڈیسکو انہیں بل بھیجیں گے، جو کہ انہیں ادا کرنا بھی ہوتا، لیکن ادائیگی کے بعد وہ اپنے محکموں سے اس کا دعویٰ کرتے ہیں یا یکمشت رقم کی شکل میں بلوں کی ادا شدہ رقم کو ایسے افسروں کی تنخواہ کا حصہ بنایا جاتا ہے۔ تاہم سابق عہدیدار اس حوالے سے مسلح افواج کے افسران کو دیے جانے والے الاؤنس سے لا علم تھے۔ انہوں نے کہا کہ جہاں تک میں جانتا ہوں، دفاعی ادارے ڈیسکو سے بڑے پیمانے پر بجلی حاصل کرتے اور پھر وہ خود اسے اپنی کالونیوں، فارمیشنز وغیرہ کو فراہم کرتے۔ آفیسر نے کہا کہ لوگوں کو، خاص طور پر غریبوں کو بجلی فراہم کرنے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ معاہدوں پر دوبارہ بات چیت کی جائے اور آئی پی پیز کو اس بات پر راضی کیا جائے کہ وہ صلاحیت کی ادائیگیوں کی فیصد کو کم کرے، بجلی کی چوری، کمرشل لاسز کو ختم کریں، بجلی کی تقسیم اور ترسیل کے نظام کو مضبوط کریں، 11 کلو واٹ سے 500 کلو واٹ ٹرانسمیشن لائن اور گریڈ سٹیشن تاکہ تکنیکی نقصانات کم ہو سکیں اور بجلی کی چوری رک سکے۔ اس کے علاوہ اعلیٰ آفیسرز کو ملنے والی فری یونٹ کی پالیسی پر نظر ثانی کی جائے اور ہائیڈرل پاور جنریشن کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا جائے۔ ہائیڈرل پاور جنریشن کے اثرات 2030 تک بتدریج شروع ہونے والے 3 بڑے جاری منصوبوں کے شروع ہونے کے بعد ظاہر ہونا شروع ہوں گے۔ انہوں نے مشورہ دیا، میرے خیال میں اگر آئی پی پیز عوامی مفاد میں کیپیسٹی چارجز سے متعلق معاہدوں پر نظر ثانی کرنے پر راضی ہو جائے، ڈیسکو لائن لاسز کو کنٹرول کرنے میں کامیاب ہو جائے اور حکومت ٹیکس کم کر دیتی تو ٹیکس سمیت یونٹ کے ریٹ میں کافی کمی ہو جائے گی، جس سے صارفین کو بڑا ریلیف مل سکے گا۔ انہوں نے مزید کہا، میں یونٹ کے استعمال کے سلپ سے متعلق فیصلے پر نظر ثانی کرنے کی تجویز کروں گا، کیونکہ اس سے بھی بلوں میں اضافہ کیا جا رہا ادائیگیوں کی فیصد کو کم کرے، بجلی کی چوری، کمرشل لاسز کو ختم کریں، بجلی کی تقسیم اور ترسیل کے نظام کو مضبوط کریں، 11 کلو واٹ سے 500 کلو واٹ ٹرانسمیشن لائن اور گریڈ سٹیشن تاکہ تکنیکی نقصانات کم ہو سکیں اور بجلی کی چوری رک سکے۔ اس کے علاوہ اعلیٰ آفیسرز کو ملنے والی فری یونٹ کی پالیسی پر نظر ثانی کی جائے اور ہائیڈرل پاور جنریشن کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا جائے۔ ہائیڈرل پاور جنریشن کے اثرات 2030 تک بتدریج شروع ہونے والے 3 بڑے جاری منصوبوں کے شروع ہونے کے بعد ظاہر ہونا شروع ہوں گے۔ انہوں نے مشورہ دیا، میرے خیال میں اگر آئی پی پیز عوامی مفاد میں کیپیسٹی چارجز سے متعلق معاہدوں پر نظر ثانی کرنے پر راضی ہو جائے، ڈیسکو لائن لاسز کو کنٹرول کرنے میں کامیاب ہو جائے اور حکومت ٹیکس کم کر دیتی تو ٹیکس سمیت یونٹ کے ریٹ میں کافی کمی ہو جائے گی، جس سے صارفین کو بڑا ریلیف مل سکے گا۔ انہوں نے مزید کہا، میں یونٹ کے استعمال کے سلپ سے متعلق فیصلے پر نظر ثانی کرنے کی تجویز کروں گا، کیونکہ اس سے بھی بلوں میں اضافہ کیا جا رہا